अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं J91 न्यूज़। मेरा नाम है मोमिना इम्तियाज़। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में मुख्तलिफ जो आइडेंटिटीज़ हैं और मुख्तलिफ जो कल्चर्स हैं वो एग्जिस्ट करते हैं। अगर हम बात करते हैं मुख्तलिफ सूबों की, तो हर एक सूबे में हमें ऐसे लोग नज़र आते हैं जो मुख्तलिफ किस्म की एथनिसिटीज़ से बिलोंग करते हैं और हर एक का अपना कल्चर है, अपनी एक स्पेशलिटी है। अगर मैं बात करती हूँ स्पेसिफिकली खैबर पख्तूनख्वा सूबे की, तो उसमें भी मुख्तलिफ किस्म की आइडेंटिटीज़ और एथनिसिटीज़ जो हैं वो एग्जिस्ट करती हैं। आज बेसिकली मैं जो बात करूँगी वो चित्राल के हवाले से। अगर हम चित्राल की बात करते हैं तो चित्राल में मुख्तलिफ जो आइडेंटिटीज़ हैं और एथनिसिटीज़ हैं वो एग्जिस्ट करती हैं, जिसमें जो हाईलाइटेड जो एथनिसिटी है वो कैलाश है। उसके बारे में उनकी हिस्ट्री के हवाले से काफ़ी ज़्यादा डिबेट्स होती रहती है मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में भी। इस पे जो है मुख्तलिफ जो एमफिल की थीसिस भी लिखी जाती है, क्योंकि ये एक ऐसी एथनिसिटी है जिसमें बहुत यूनिकनेस है एज़ कम्पेयर टू द अदर एथनिसिटीज़ दैट एग्जिस्ट इन पाकिस्तान। इसी हवाले से मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक प्रोफेसर के पास जिनका नाम है तनवीरुल्लाह, और ये जो है इस्लामिया जो यूनिवर्सिटी है कॉलेज इनके प्रोफेसर भी हैं, और इसके अलावा जो यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर में भी विजिटिंग लेक्चरर हैं। तो इनसे हम जानेंगे कैलाश कल्चर के हवाले से, और उसकी वजह ये भी है क्योंकि ये खुद भी चित्राल से बिलोंग करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त की दिया। सर, सबसे पहले तो मैं कैलाश के हवाले से ही आगाज़ करना चाहूँगी। आप मुझे सबसे पहले ये बता दें कि कैलाश के लोगों की क्या हिस्ट्री है, कहाँ से आए हैं ये लोग? ये बेसी चित्राल में मुख्तलिफ़ किस्म के एथनिसिटीज़ रहते हैं। उसमें मेजर एथनिसिटीज़ में खो आ जाते हैं, कलाश आ जाते हैं, वखी आ जाते हैं, अशरती आ जाते हैं। और जो कलाशा कल्चर है इसकी जो हिस्ट्री के रिगार्डिंग बाज़ लोगों का मानना यही है कि ये सियाम से आए हुए हैं, और बाज़ लोगों का आर्कियोलॉजिस्ट का मानना यही है कि ये एंडो-आरियंस है, और बाज़ लोगों का मानना यही है कि ये नूरिस्तान से फोर्सफुली माइग्रेट हुए हैं चित्राल को। अच्छा। ज़रा मुझे आप कैलाश कल्चर की ऐसी यूनिकनेस बता देना जो उसको सिंगल आउट करती है दूसरे जो कल्चर्स है पाकिस्तान में जो एग्जिस्ट करते हैं। If we see the Kalasha culture is very unique in every aspect. उसकी ट्रेडिशन, नाम्स, रिचुअल्स, फेस्टिवल्स, उनके वैल्यूज़ ये सारे डिफरेंट कर लेते हैं, उसको मुमताज़ बना देते हैं रेस्ट ऑफ द कल्चर्स ऑफ पाकिस्तान, या यूं से चित्राल के जो रेस्ट ऑफ द कल्चर्स है उनसे उनको मुमताज़ बना देते हैं। अच्छा, ज़रा आप मुझे इसके बेसिक जो ट्रेडिशंस हैं ना वो उसके हवाले से बता दें, फेस्टिवल्स के हवाले से। और इसमें जो एक स्पेसिफिक बशलेनी है जिसका आपने जिक्र भी किया था इंटरव्यू से पहले, तो इसको क्यों इम्प्योर कहा जाता है? अगर आप अच्छे से एक्सटेंसिव डिटेल से ये चीज़ बता दें। हाँ, अगर आप बात कर ले चित्राल में कलाशा कल्चर के फेस्टिवल्स के रिगार्डिंग, बेसिकली उसमें 4 फेस्टिवल्स होते हैं। फर्स्ट फेस्टिवल को कहा जाता है जोशी फेस्टिवल या चिलम जूस फेस्टिवल, जिसको स्प्रिंग की आमद के मौके पर वो लोग मना लेते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट फेस्टिवल जो कि 22 अगस्त अनवुड मनाया जाता है, इसको चोमूस फेस्टिवल कहते हैं। देन आफ्टर अनदर फेस्टिवल है पोर फेस्टिवल। पोर फेस्टिवल जब ये फल पक जाते हैं उस वक्त मनाते हैं वो लोग। देन जो लास्ट फेस्टिवल है वो है चित्रमस फेस्टिवल, जो कि दिसंबर में मनाई जाती है। अगर बात कर ले बशलेनी की, बशलेनी इज़ अ प्लेस where the females used to keep during their specific periods, or before delivery and after delivery. during pregnancy period. Pregnancy में इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब 7 या 8 days before delivery वो उधर रखते हैं, फिर उसके बाद after delivery वो उसको वो कर लेते हैं। अच्छा। और इनकी ज़रा डेथ सेरेमनी के हवाले से अगर डेथ सेरेमनी के हवाले से हम बात कर ले, the death of Kalash is considered as the main reason of their poverty. उनकी poverty का जो main reason है वो कलाश का जो डेथ होता है उसको तस्वुर किया जाता है, क्योंकि जब एक कलाश मर जाता है तो फिर उसकी ट्रेडिशन और नाम्स में ये चीज़ शामिल है कि वो राउंड अबाउट कोई 60 to 70 वो गोट्स को वो ज़बह कर देंगे। देन आफ्टर कोई 30-40 देसी घी, 3 देसी घी वो इस्तेमाल कर लेंगे, 5-6 बोरी वो गंदम इस्तेमाल कर लेंगे। इसी तरीके से उनके आपने जो सारा जमा पूंजी है वो डेथ ऑफ कलाशा में वो कर लेते हैं। अच्छा सर, हमें ज़रा ये बताएं, आप जिस तरह जानते हैं, हमारे नाज़रीन भी जानते हैं कि पाकिस्तान में जितनी भी एथनिसिटीज़ वगैरह एग्जिस्ट करती है ना, तो वो जो कल्चर एक चीज़ है ना वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही है। हम पश्तून्स की बात करते हैं, काफ़ी और भी डिबेट्स होती हैं। अब ये मॉडर्नाइजेशन की वजह से भी और डिफरेंट एस्पेक्ट्स हो सकते हैं, लेकिन कैलाश के लोगों ने इस चीज़ को कैसे मेनटेन रखा हुआ है? उनकी रिलीजियस बिलीव्स या उनकी जो पूरा सिस्टम है उन्होंने किस तरह इस चीज़ को मेनटेन रखा हुआ है? उन्होंने अपने आप को मेंटेन तो रखा हुआ है, लेकिन दे आर आल्सो फेसिंग सर्टेन चैलेंज, दे आर नियर टू एक्सटेंट या इंडेंजर्ड कल्चर, आप इस चीज़ को कह सकते हैं।
In initial days they were considered they were the ruler of Chitral. وہ چترال کے ruler, the first ruler. Then after Central Asians invaded Chitral, پھر اس کے بعد رئیس کی حکومت آ جاتی ہے. پھر یہ جو ان کا جو کلچر ہے اس کو پرزرو، یہ ancestor to ancestors یا offspring to offsprings، یہ اس کو کیا کرتے ہیں ٹرانسفر کرتے آ رہے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ڈیو ٹو یوزول پریکٹسز ان فیسٹیولز، ٹریڈیشن اینڈ کسٹمز. اچھا یہ لوگ کون سے ایسے میجر چیلنجز فیس کر رہے ہیں نا، جس میں اگر ہم بات کرتے ہیں کہ یہ کم بھی ہوتے جا رہے ہیں چترال میں، تو ایسے کون سے بیسک ریزنز ہوں گے؟ مین چیلنج یہی ہے کہ ریٹ آف کنورژن ہے. اچھا وہ کنورٹ ہوتے ہیں. دوسری بات یہی ہے کہ وہ لو میرج کے انگیج میں وہ پڑ جاتے ہیں. تیسری بات یہی ہے کہ جب لو میرج میں انگیج میں پڑ جاتے ہیں تو پھر وہ کیا کر لیتے ہیں، کسی مسلمس کے ساتھ وہ شادی رچاتے ہیں. پھر جب وہ مسلم گھرانے میں چلے جاتے ہیں ڈائریکٹلی وہ مسلمان ہو جاتے ہیں. دوسری بات یہی ہے کہ ان کے لیے کوئی خاص سلیبس نہیں ہے ان سکول سسٹم. سکول سسٹم میں اسلامیات از کمپلسری. جو ٹیچرس بھی ادھر ہوتے ہیں وہ تو ٹیچ کرتے ہیں اور ٹیچ کے ساتھ ساتھ وہ پریچ بھی کر رہے ہوتے ہیں. اسلامیات کو اپ ٹو سم اپ ٹو ٹیچنگ تک تو ٹھیک ہے فار دا نان مسلم، اپ ٹو پریچنگ تک جب ہم آ جاتے ہیں تو پھر یہ چیز تو ہمارے پورے پاکستان میں مائنورٹی کے ساتھ ایشو ہے. ہاں یہی ہے. اس وجہ سے ان کو ایتھنیسٹی یا ایتھنک پڑھانی چاہیے یا سیوکس پڑھانی چاہیے ان اسٹیٹ آف اسلامیہ. اچھا صحیح ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں یہ چیز پاکستان میں بڑی کافی ایگزسٹ کرتی ہے نا کہ نان مسلمس کو بھی یہ چیز کرائی جاتی ہے. تو اس میں گورنمنٹ کیا رول پلے کر سکتی ہے اگر اس چیز کو؟ گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو کہ مائنارٹیز کے جو کنسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں ان کو دے دے، اور جو کہ اسلامیات جو کہ کمپلسری سبجیکٹ ہے فار دی اسکولس، اور جن اسکولس میں نان مسلم جاتے ہیں، مائنارٹیز جاتے ہیں، ان کو چاہیے کہ ان کے لیے کمپلسری تو نہیں ہونا چاہیے. یا جس طریقے سے کلاشا ہے اس میں جو کہ بمبورید، رمبور اور بریر میں رہتے ہیں، ان کے لیے سپریٹ سکول ہونی چاہیے. اور اس سکول میں ان لوگوں کو آپ انڈکٹ کر لیں جو کہ زیادہ تر یا میجرلی وہ جو نان آپشن رکھنے چاہیے. اچھا صحیح ہے کہ اب کلاش پہ آ جاتے ہیں. ہم اس ڈبیٹ میں چلے گئے. اچھا ذرا یہ بتائیں ہمیں سر کہ مس انڈرسٹینڈنگس کیا ہیں، مس کنسیپشنس کیا ہیں کلاش کے کلچر کے حوالے سے، کلاش کے لوگوں کے حوالے سے؟ کلاش کے حوالے سے مس انڈرسٹینڈنگ تو بہت سارے ہیں. فرسٹ اینڈ فارموسٹ یہی ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم ادھر چلے جائیں گے کلاشا میں تو پھر لڑکی مل جائے گی، شراب مل جائے گا. یہ ساری چیزیں مسکنسیپشنس ہیں. اور یہ کلاشا کو ایز اے وے آف لائف نہیں دیکھتے، اس کو یہ ایز اے ٹول آف انٹرٹینمنٹ دیکھتے ہیں. یہ جو کلاشا کلچر ہے اٹ از اے کمپلیٹ وے آف لائف فار دی کلاشا پیپل. وی شوڈ ریسپیکٹ دی کلاشا کلچر. لیکن جو زیادہ تر جو ڈومیسٹک ٹورسٹ ہے وہ ان کے ریگارڈنگ پڑھتے نہیں ہیں، یا جو یوٹیوبرس اپنی ویوز کے لیے منگڑت کہانیاں ڈالتے ہیں وہی پرسیپشنس کو لے کے وہ ادھر چلے جاتے ہیں. جب ادھر چلے جاتے ہیں جو رزلٹ ہے وہ اس کے 180 ڈگری میں مختلف ہوتا ہے. جو ڈومیسٹک ٹورسٹ ہے وہ جب آ جاتے ہیں تو پھر وہ نہ کسی کا خیال رکھتے ہیں، وہ کیمرہ لے کے فیسٹیول میں گھس جاتے ہیں، ان کی مقدس مقامات تک گھس جاتے ہیں، لڑکے ان کو چھیڑتے ہیں، ان کو ہراس کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن ان کو چاہیے کہ وہ جو اس میں ابھی یونیسکو کی طرف سے 32 راؤنڈ اباؤٹ وہ ٹورسٹ گائیڈس ہیں ان سے مدد لے لے. وہ زیادہ تر اس میں وہ مسکنسیپشن کو پرسو کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں جو وہ موسٹلی میڈیا کے تھرو پروٹریٹ کرتے ہیں لوگ. اچھا سر مجھے یہ بتا دیں سر، مطلب یہ کافی زیادہ لوگوں کا سوال ہوتا ہے نا کہ کیلاش میں میرج کا کیا کانسیپٹ ہوتا ہے، شادی کا کیا کانسیپٹ ہوتا ہے؟ شادی اس میں دو طریقے سے وہ کر لیتے ہیں شادی. فرسٹ جو کہ ایکسیپٹنس اینڈ پروپوزل جس طریقے سے عام معاشرے میں کی جاتی ہے. دوسرا جو ہے وہ دوسری بات میں وہ لو میرج کا کانسیپٹ ہے. جب میں کسی کو پسند کر لیتا ہوں تو پھر میں اس کے ساتھ شادی بھی کر لوں گا، یہ اس کا کانسیپٹ ہے. اس میں یہی ہے کہ وہ کسی فیسٹیول میں اس کو لے کے کدھر چلے جاتے ہیں، یا اپنے رشتہ دار کے ہاں چلے جاتے ہیں یا اپنے گھر چلے جاتے ہیں. پھر اس لڑکی کے گھر والے ادھر آ جاتے ہیں، پھر وہ لڑکی سے پوچھتے ہیں کہ آپ اپنی مرضی سے اس کے ساتھ چلی گئی ہے، آپ کی سے شامل ہے؟ اگر وہ کہے کہ ہاں میرا سے شامل ہے تو پھر وہ ان کے ساتھ وہ فارمل وہ انگیجمنٹ کر لے، پھر ان کی شادی ہو جاتی ہے. جیسے کہ آپ نے جانا کہ ہم نے کیلاش کلچر کے حوالے سے کافی ایکسٹینسو ڈیبیٹس کی جس میں ہم نے ہر ایک چیز کو ہائی لائٹ کیا، کیلاش کے لوگوں کے حوالے سے، ان کی ہسٹری کے حوالے سے، ان کا جو میرج کانسیپٹ ہے
डिफरेंट फेस्टिवल्स हैं, उन सब चीज़ों के हवाले से हमने आपको आगाह किया। और हमारे जो प्रोफेसर्स थे उन्होंने अच्छे तरीके से उसको डिटेल में बताया। और यहाँ की इस इंटरव्यू की स्पेशलिटी ये है कि हमारे पास जो टीचर मौजूद थे वो थे भी चतराल से, तो ये चीज़ इसने ऐड की कि ये ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इसमें आपको दी गई, हमने आपको प्रोवाइड की। इस तरह के प्रोग्राम्स जो हम आपके सामने लाते रहेंगे, सिर्फ और सिर्फ चतराल या कैलाश नहीं, हम जो और पाकिस्तान में डिफरेंट एथनिसिटीज़ या कल्चर्स एग्जिस्ट करते हैं उसके हवाले से भी हम लोगों को लाएंगे, जो टीचर्स हैं प्रोफेसर्स हैं वो आपके सामने रखेंगे, वो सारी जो इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।